Dear students of computer science, Assalamu alaikum. Your computer science teacher Asif Mahmood is here. In previous lectures, we have discussed different steps to solve a problem. Today, we will study a new topic helpful in problem solving. The topic is flowcharts. First of all, we will know what is a flowchart, what is its importance, and what are its requirements. Then we will learn how to draw a flowchart. Dear students, हमारा आज का टॉपिक है फ्लो चार्ट्स. सबसे पहले हम ये जानेंगे कि फ्लो चार्ट क्या होता है, इसकी अहमियत क्या है और इसके लिए ज़रूरी जो रिक्वायरमेंट्स हैं या लवाजमात हैं वो क्या हैं. इसके बाद हम फ़्लो चार्ट बनाना सीखेंगे. डियर स्टूडेंट्स, ये टॉपिक इस लिहाज से बहुत इम्पॉर्टेंट है कि 9th क्लास की प्रैक्टिकल लिस्ट में सबसे ज़्यादा जो प्रैक्टिकल हैं वो फ़्लो चार्ट से मुतल्लिक हैं. इसलिए आप इस टॉपिक को बड़ी तवज्जो के साथ समझने की कोशिश करें. तो आइए देखते हैं कि फ़्लो चार्ट क्या है. सबसे पहले इसकी हम डेफिनेशन देखते हैं. ए फ़्लो चार्ट इज़ अ ग्राफिकल प्रेजेंटेशन ऑफ द स्टेप्स टू सॉल्व अ प्रॉब्लम. फ़्लो चार्ट दरअसल एक ग्राफिकल प्रेजेंटेशन यानी तस्वीरी पेशकश है स्टेप्स टू सॉल्व ए प्रॉब्लम. किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के जो मरहले होते हैं उनको हम तस्वीरी शक्ल में जो दिखाते हैं उसको हम फ़्लो चार्ट कहते हैं. जैसा कि आप देखें, ये एक पिक्चर सी बनी हुई है जिसमें मुख्तलिफ सिंबल्स इस्तेमाल हुए हैं जिनके बारे में हम बाद में डिस्कशन करेंगे कि ये सिंबल किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. तो इस वक्त हमने ये जानना है कि फ़्लो चार्ट एक्चुअली क्या है. तो फ़्लो चार्ट एक ग्राफिकल प्रेजेंटेशन होती है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्टेप्स की, और ये बता भी दिया है वी यूज सिंबल्स फॉर ईच स्टेप एंड दीज सिंबल्स आर कनेक्टेड विद द हेल्प ऑफ एरोज टू शो द फ्लो ऑफ प्रोसेसिंग. कि हर स्टेप के लिए एक सिंबल इस्तेमाल होता है और इन सिंबल्स को फ्लो लाइन के ज़रिए से हम जोड़ देते हैं. और ये जो फ्लो लाइन है ये बता रही है कि सबसे पहले ये मरहला है, ये स्टेप है, उसके बाद ये स्टेप है, उसके बाद ये स्टेप है. तो ये प्रोसेसिंग के फ़्लो को ज़ाहिर करती है. और उसने इसकी एग्जांपल भी दी है फिगर 1.6 जिसको अभी मैंने आपको दिखाया भी है. दिस फिगर शोज अ फ्लो चार्ट फॉर द सिंपल प्रॉब्लम ऑफ वेयरिंग शूज़ विद सॉक्स. कि यानी एक मसले को हल करना है कि बूट और जुराबें पहननी हैं, तो इसके लिए ये फ़्लो चार्ट बनाया गया है. यानी सबसे पहले स्टार्ट का स्टेप है, आगाज़. टेक शूज़ एंड सॉक्स, पहले मरहले में हम जुराबें और बूट लेंगे. फिर पहले वियर सॉक्स, जुराबें पहनेंगे, वियर शूज़, फिर शूज़ पहनेंगे और हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी. एंड आ गया स्टॉप. अब आप इसमें गौर करें कि ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट है द ऑर्डर टू कंप्लीट अ प्रोसेस. अगर इफ़ वी चेंज द ऑर्डर of the actions, just like if we wear shoes before wearing socks, then the problem will not be solved amicably. Yani it shows that not only the steps are important but also the order to complete a process. यानी जो तरतीब है ये भी अहम है. अगर हम बूट पहले पहने, जुराबें बाद में, इसको पहले लिख दें, सॉक्स को बाद में लिखें, तो हमारा मसला सही तरीके से हल नहीं होगा. तो इसमें अ फ्लो चार्ट इज़ यूज्ड टू विजुअली कम्युनिकेट द स्टेप्स इन ए प्रोसेस. तो ये विजुअली कम्युनिकेट करता है यानी तस्वीरी शक्ल में बताता है किसी प्रोसेस को. नेक्स्ट हमारा जो सब हेडिंग है फ्लो चार्ट के सिलसिले में वो है इम्पॉर्टेंस ऑफ फ्लो चार्ट्स इन प्रॉब्लम सॉल्विंग. प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए फ्लो चार्ट की अहमियत क्या है.
تو اس کی کیا اہمیت ہے فلو چارٹ کی کہ ہم ایک جیسے کوئی مسئلہ بیان کرتے ہیں تو اس کو ہم لکھتے ہیں ٹیکسٹ کی صورت میں، تو یہ تصویری شکل میں اس کو ظاہر کیا جاتا ہے، تو تصویری شکل میں زیادہ بہتر پریزنٹیشن ہوتی ہے اور زیادہ آسانی سے کسی مسئلے کو سمجھا جا سکتا ہے۔ اسی بات کو اس نے لکھا ہے In problem solving, flowcharts can be used to plan a solution. پرابلم سالونگ میں فلو چارٹ جو ہیں یہ سلوشن کو پلان کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ If a flow chart is already there, we can quickly understand the way a problem is solved. تو اگر فلو چارٹ موجود ہو ہم تیزی سے مسئلے کے حل کو، پرابلم جو سالو کی جا رہی ہے اس کو بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ It is more effective to visualize a solution graphically than a text. یعنی ٹیکسٹ کی بجائے، ٹیکسٹ کی نسبت گرافیکلی یعنی تصویری شکل میں مسئلے کو آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے۔ A graphical representation also makes it effective to verify whether a solution is correct or not. تو تصویری شکل کے ذریعے سے ہم زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں کہ جو سلوشن نکالا جا رہا ہے وہ درست ہے یا نہیں، یعنی جو حل جس کے لیے فلو چارٹ بنایا گیا ہے، فلو چارٹ کے ذریعے ہم بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں کہ یہ حل کسی مسئلے کا درست ہے یا درست نہیں ہے۔ اور لاسٹ پوائنٹ، اٹ از آلسو اے گڈ وے ٹو کمیونیکیٹ دا سلوشن آف اے پرابلم ٹو ادر پیپل، یعنی کسی دوسرے آدمی کو جب مسئلہ سمجھانا ہو تو تصویری شکل میں ہم زیادہ بہتر طور پہ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، اس تک اپنی بات پہنچا سکتے ہیں۔ تو یہ آج کے ہمارے دو ٹاپک کہ واٹ از اے فلو چارٹ اینڈ واٹ از دا امپورٹینس آف فلو چارٹس ان پرابلم سالونگ، یہ دو ٹاپک تھے آج کے۔ باقی ہم اسی سلسلے میں کل مزید بات کریں گے کہ ریکوائرمنٹس کیا ہیں فلو چارٹ کی، اور پھر اس کے سمبلز پہ ہم بات کریں گے۔ تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ یہ سلسلہ چلتا رہے گا اسٹڈیز کا۔ اب کل کے لیے ہوم ورک، اس میں آپ کو 2 سوال دے رہا ہوں۔ نمبر 1، واٹ از اے فلو چارٹ، اور یا ڈیفائن اے فلو چارٹ، اور دوسرا کویسچن ہے واٹ از دا امپورٹینس آف فلو چارٹ ان پرابلم سالونگ۔ تو یہ دونوں کویسچن میں آپ کو تصویری شکل میں اس لیکچر کے ساتھ سینڈ کر رہا ہوں، آپ ان کو یاد بھی کیجئے۔ 2 چھوٹے چھوٹے کویسچن آنسر ہیں اور ان کو یاد بھی کرنا ہے اور اپنی نوٹ بک پہ نوٹ بھی کرنا ہے۔ بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ آج طاق رات ہے، عبادت کی رات ہے، تو اللہ تعالی ہماری دعائیں اور عبادتیں قبول کرے۔ اللہ حافظ۔